एक और सर कसाई हरकत करता है तो फिर कुर्बानी नहीं होगी, को भी फौरन ही काट देता है, तो उससे क्या जानवर मकरूह हो जाता है, क्या होता है? शुरू हो जाता है। ये ठीक नहीं होता कि अपनों को जो पसंदीदा लोग हैं रान दे दी, दस्ती दे दी। सालत मावले साहब ने मना फरमाया कि तुम घर में गोश्त नहीं रख सकते। कसाब को उजरत में कोई चीज़ नहीं देनी, भाई ये खाल मुझे दे दीजिए, सिरी पाए मुझे दे दीजिए, तो हम उससे तो नहीं देने चाहिए। जानवर को ठंडा भी नहीं होने देते और उसकी खाल उतारना शुरू कर देते। जो आपके दिल में आपका रब का मकाम है, वही मकाम आपका आपके रब के नज़दीक है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मेहर ज़िशान, आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि जब आप कुर्बानी का जानवर घर लाते हैं और कसाई को बुलाते हैं कि उसको ज़िबा कर दे ईद वाले दिन, तो वो क्या ऐसी हरकतें करता है और क्या ऐसी गलतियां करता है जिसकी वजह से आपकी जो कुर्बानी है वो मकरूह हो जाती है। मेरे साथ आज इलामा बदरुज़्ज़मान साहब मौजूद हैं। आज हम इनसे यही सवाल करते हैं और हम आपको बताते हैं कि आपको क्या क्या एहतियात करनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शान साहब, कसाई एक गलती करता है कि वो 3 रगें तो काट देता है, मगर फिर वो अंदर से स्पाइनल कॉर्ड के अंदर से जो उसकी हराम मगज़ जा रहा होता है उसको भी फ़ौरन ही काट देता है, तो उससे क्या जानवर मकरूह हो जाता है, क्या होता है? शुरू हो जाता है। ये ख्याल करना, बस बच्चे बाज़ औक़ात एक रग काटते हैं, बाकी 2 रगें छोड़ देते हैं, वो भी तकलीफ़ देने के मुतरातिफ़ है। शरई एतबार से जानवर की 3 रगें काटना ज़रूरी है और उसके बाद थोड़ा वेट करें ताकि इसका ब्लड ड्रेन हो जाए और जल्दी से इसके स्पाइनल कार्ड को ना काटें। वो स्पाइनल कार्ड पर छुरी मार के और कड़क करके तो गर्दन को अलग कर देते हैं, वो ठीक नहीं करते। थोड़ा वेट कर लेना चाहिए। 3 रगें जब काटी हैं, इसमें कराहत है, आप उसकी गर्दन को अलग करते हैं या उसकी स्पाइनल कार्ड को काट देते हैं, तो ये इसमें कराहत है। एहतियात करनी चाहिए। अगरचे कुर्बानी जो है वो हो जाती है, इसमें नहीं है, लेकिन ज़रूरत क्या है अजर सवाब में कमी करने की, तो एहतियात। सर पर खड़े हों, उसको डायरेक्शन दें कसाब को। एक और सर कसाई हरकत करता है। बकरा उसने ज़िबा किया, अब उसने उसकी जो खाल उतारने के लिए थोड़ा सा टक लगाया, टांग से शुरू करते हैं ना उसको, जी टांग से उन्होंने शुरू किया, हल्का सा कट लगाया और फिर वहाँ पे मुंह से हवा भर देते हैं ताकि खाल जो है वो आसानी से उतर जाए। तो अब वो मुंह से हवा भरते हैं तो क्या वो मकरूह हो जाता है? उसका थूक जा सकता है अंदर गोश्त के हवाले से, उसका क्या शरीयत क्या कहती है उस पर? शरीयत में बुनियादी चीज़ उससे भी बड़ी तकलीफ दे अमर ये है कि जानवर को ठंडा भी नहीं होने देते और उसकी खाल उतारना शुरू कर देते, उससे भी तकलीफ दे अमर है ये। हाँ, ये जानवर को ठंडा होने दें, उसका ब्लड ड्रेन होने दें। ड्रेन होने के बाद फिर आप देखें वो ठंडा हो गया तो ये बग़ैर जानवर का गोश्त उसी तरह वो तड़प रहा होता है और गोश्त जो है उसकी हरकत हो रही होती है, मुतहर्रिक होता है और ये पकड़ के खाल उतारते हैं। फूंक मारना जो है इसमें शरई कबाहत तो कोई नहीं है, लेकिन मैं नहीं समझता किस तरह के, हाँ मेडिकली तो ठीक नहीं है। मैं नहीं समझता कि ऐसा कोई तरीका इख्तियार किया जाए जो खिलाफ शरअ हो या जो शरीयत जिसमें कोई आपकी ऐसी इजाज़त ना देती हो। तो जो नॉर्मल तरीका है, जो हमारा रूटीन का या हमारे हमेशा रहा तरीका ज़बा करने का, तो उसी तरह ज़बा करके खाल को बड़ी एहतियात से उतार लेना चाहिए। उसकी कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी, इवन दैट उसके ऊपर जो झोल है, उसकी खाल है, सब सदका करना, उसकी रस्सी को भी सदका करना है। और कसाब को उजरत में कोई चीज़ नहीं देनी, भाई ये खाल मुझे दे दीजिए, सिरी पाए मुझे दे दीजिए, तो हम उससे तो नहीं देने चाहिए। बिल्कुल शरन वो आप सदका करेंगे, इवन दैट उसके गले की रस्सी भी आप सदका करेंगे। और यहाँ तक कि आप कुर्बानी के जानवर अगर बकरी है या गाय है या ऊँटनी है, उसके आप दूध को भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, उसकी ऊन को भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, सब कुछ सदका करना पड़ेगा। गोश्त जब बना लेते हैं तो कहते हैं कि इसके 3 हिस्से करने चाहिए, तो अब लोग क्या करते हैं कि जो रानों वाला हिस्सा है वो घर रख लेते हैं, जो पिंजर वाला हिस्सा है यानी कि पसलियों वाला हिस्सा वो गरीबों को बांट देते हैं, और जो ऊपर वाला हिस्सा है दस्तियाँ वगैरह, ठीक है, वो दे देते हैं अपने रिश्तेदारों को। तो इसमें शरीयत क्या कहती है गोश्त के साथ, जो हमें क्या करना चाहिए, गोश्त का बेहतरीन हल क्या है? एक दौर था जब रिसालत मावले साहब ने मना फरमाया कि तुम घर में गोश्त नहीं रख सकते, सब गोश्त तकसीम करो। तब लोगों ने कुर्बानियाँ बहुत कम की, इस्तिताअत, माली इस्तिताअत बहुत कम थी, लोगों ने कुर्बानी कम की। लेकिन कुछ अरसे बाद आपने फरमाया कि अब तुम जो है वो गोश्त घर भी रख सकते हो और बांट भी दो। जो मुस्तहब है, पसंदीदा तरीका वो ये है कि उसके 3 हिस्से कर दें, गोश्त बनाएं, उसको इकट्ठा कर दें, इकट्ठा करने के बाद मिक्सअप करें, करने के बाद बराबर आप तकसीम कर दें। एक हिस्सा घर रख लें, एक रिश्तेदारों को दे दें, एक अल्लाह की राह में सदका कर दें। ये द मोस्ट फेवरेट
جو پروسیجر ہے وہ یہی ہے, طریقہ کار یہی ہے. لیکن اگر آپ چاہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ ہم زیادہ نیڈی ہیں, تو آپ سارا بھی گھر رکھ سکتے ہیں. افراد زیادہ ہیں تب بھی کوئی اس میں حرج نہیں ہے, تب بھی کوئی اس میں قباحت نہیں ہے, گھر رکھ لیں تب بھی کوئی حرج نہیں ہے. لیکن پسندیدہ اور مستحب طریقہ یہی ہے کہ آپ جو سنت کے مطابق 3 حصے کر کے تقسیم کر دیں. یہ جو oblige کرتے ہیں جی اپنے آفیسرز کو اور اپنے باسز کو اور اپنے ان لاز کو اور اس طرح کی چیزیں, یہ ٹھیک نہیں ہوتی. یہ تخصیص ٹھیک نہیں ہوتی کہ آپ اس کو, میں تو اقربا پروی نیپوٹزم کہتا ہوں, اور یہ ٹھیک نہیں ہوتا کہ اپنوں کو جو پسندیدہ لوگ حیران دے دی, دستی دے دی, اور اللہ کے نام پہ دینے کے لیے. رسالت مآب علیہ السلام نے فرمایا, صحابہ کیا تم جاننا چاہتے ہو کہ تمہارا رب کے نزدیک کیا مقام ہے؟ تو کہا یا رسول اللہ, اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے اگر مجھے پتہ چل جائے کہ میں اللہ کے نزدیک میرا مقام کیا ہے. تو فرمایا اپنے دل میں جھانک کے دیکھو, جو تمہارے دل میں تمہارے رب کا مقام ہے وہی مقام تمہارا رب کے سامنے ہے. ذیشان صاحب, لوگ مدارس میں جاتے ہیں, جب صدقہ دینے کے لیے جاتے ہیں تو چھوٹا سا مریل سا بکرا لے کے جاتے ہیں جو کھڑا بھی نہیں ہو سکتا, وہ اللہ کی راہ میں دینے کے لیے جاتے ہیں. اور جب رب سے مانگتے کہ یا اللہ چھپڑ پھاڑ کے سارے ہی مجھے دے دے, میں ہی اہل ہوں لینے کا اور کوئی اہل لینے کا ہے ہی نہیں ہے. تو یہ بات یاد رکھیں ناظرین کہ جو آپ کے دل میں آپ کا رب کا مقام ہے وہی مقام آپ کا آپ کے رب کے نزدیک ہے. اسی لیے جب غریبوں کو آپ گوشت بانٹیں تو ان کو مکس کر کے دیں, ملا کے دیں, اکٹھا کر کے دیں, کوئی تخصیص نہ کرے اپنوں بیگانوں کی. سارے بھائی ہیں آپ کے, مسلمان بھائی ہیں. یعنی کہ بہترین طریقہ یہ ہے کہ بکرا پورا ذبح کروا لیا, اس کا گوشت آپ نے کاٹ لیا, جو وقتی طور پہ آپ نے پکانا ہے, جو اس وقت کھانا ہے وہ تو چلیں وہ نکال لیا, وہ آپ نے ہانڈی بنا لی, تو آپ نے پورا بکرا ذبح کیا, اس کو پورا گوشت کو کٹوا لیا, اس کو مکس کر دیں سارے گوشت کو, اور پھر اس کے 3 حصے کریں. اس میں سے ایک حصہ آپ گھر رکھ لیں, ایک حصہ آپ رشتہ داروں کو دے دیں, ایک جو حصہ ہے وہ بانٹ دیں. تو اس میں آپ نے سر مجھے ایک بات بتائی ہے کہ کان کٹا ہوا آپ نے وہ ذکر کیا تھا, تو یہ اکثر آج کل جو فارم ہیں, فارموں پہ وہ جانور کو پن کرتے ہیں, تو اس میں تو وہ کان کے آر پار ہو جاتا ہے, یا کوئی جانور کا کان کھایا ہوتا ہے تو اس سے وہ کیا, یا پاؤں پہ کٹ لگ جاتا ہے جانور کے, تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس میں ایک پہلی بات تو یاد رکھیے کہ ہر وہ نقص جو اس کے حسن کو زائل کر دے وہ جانور جائز نہیں ہے. یعنی جانور کا, اور جہاں تک کان کی بات ہے, اگر مور دین 2/3 2/3 سے زیادہ کٹا ہوگا تو پھر قربانی جائز نہیں ہے. یا لمبائی میں پورا چیرا ہو, یا ایسے چوڑائی کے اندر مور دین 2/3 2/3 سے زیادہ کٹا ہوگا تو پھر قربانی نہیں ہوگی. یا مزید اپنا سینگ اگر اوپر سے ٹوٹ گیا تو قربانی ہو جائے گی, اگر جڑ سے ٹوٹا اور مغز نظر آنے لگ گیا ہے تو اس کی قربانی نہیں ہوگی. اور اگر جانور اتنا لاغر اور کمزور ہے کہ چل کے قربان گاہ تک بھی نہیں جا سکتا, وہ بھی جانور جو ہے وہ جائز نہیں ہے. اس میں مجھے یہ بتائیے گا کہ میں نے کچھ فارمز پہ یہ دیکھا ہے کہ انہوں نے نا بیلوں کے سینگ کاٹ دیے, تراش دیے سینگ, اور ان کی سکن نظر آ رہی ہے اب, اور ہیں وہ تگڑے, تو کیا ان کی قربانی لگ جائے گی؟ لگ جاتی ہے. اصل میں اب ہمارا ایک موجودہ روش ایسی ہے کہ جو جانور جس کے سینگ کو رب کر دیا جاتا ہے اور اس کو کر دیا جاتا ہے, تو اس سے قربانی کو فرق نہیں پڑتا. یعنی وہ جانور کی خوبصورتی کے لیے کرتے ہیں, وہ نقص اور عیب نہیں شمار, نقص اور عیب شمار نہیں ہوتا, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اس پر لکھا, ہمارے فقہا نے لکھا کہ اب یہ طریقہ کا رائج ہے کہ جانور کے سینگ کو جو ہے اس کو رب کر کے اس کو باریک کر دیا جاتا ہے, اور سکن کا نظر آنا کوئی ایسی بات نہیں, دماغ مغز کا نظر نہیں آنا چاہیے. اگر ایسا ہوگا تو پھر قربانی جائز نہیں ہوگی. زخمی نہ ہوا, اس حد تک زخمی نہ ہوا ہو کہ اس کی ہڈی نظر آ رہی ہو, یا اس کا دماغ کا کوئی حصہ, یا اس کا کوئی اعضاء نظر نہ آ رہا ہو. ٹھیک ہے, بہت شکریہ علامہ صاحب, آپ نے ہمیں اتنا گائیڈ کیا, ہمیں اتنا نالج دیا ہے. اسی کے ساتھ مہر ذیشان کو دیجیے گا اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.